अस्सलाम वालेकुम जी। अब तक की इतलात के मुताबिक लब्बैक जो है, लब्बैक या रसूलल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है, उसके धरना जो है उसको दोबारा रवाना होने का इज़्न मिला है या उसकी क़यादत ने दोबारा आज़म इस्लामाबाद होने का फ़ैसला किया है। और वो रास्ते में सादो की, मेरा ख्याल सादो की है जी, हाँ वो गांव है इस नाम का या इस तरह के नाम का। वहाँ पे पुलिस के साथ उनके क्लैशेस हुए हैं और इनका कहना है कि उनके जो है 4 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जबकि दूसरी तरफ जो है पुलिस कह रही है कि जनाब पुलिस का अपना एक वर्जन है। और पुलिस कह रही है कि उनके भी लोग जो हैं वो भी ज़ख्मी हालत में हैं और 2 पुलिस वाले जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं। लब्बैक या रसूलल्लाह के लोगों पर गोलियां बरसाई, 27 लोगों को एक शहीद किया, 12 लोगों को एक शहीद किया, 4 लोगों को अभी यहाँ सादो की पहुंचने तक, मुरीदके से सादो की तक 4 लोगों को शहीद किया, सैकड़ों लोगों को जख्मी और जख्मी किया। हुकूमत के वो वज़रा जिनके तमाम अतराफ़ में राब्ते समझे जाते हैं, वो ये कह रहे हैं कि जी बस जी बहुत हो गया, अब हमने बड़ा बर्दाश्त कर लिया, अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो नतीजे के तौर पे उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शेख रशीद और फवाद चौधरी दोनों ने, और उन्होंने धमकी लगा दी। उन्होंने कहा जी बहुत हो गया जी, और हम इनके नखरे उठाई जा रहे हैं और ये बात मान ही नहीं रहे। और जिसके बाद अब उन्होंने आहनी हाथों से निपटने का फैसला किया और 60 दिन के लिए रेंजर्स जो है वो पंजाब के अंदर मुतय्यन कर दी गई है। लास्ट टाइम रेंजर्स तब आई थी जब कोरोना लॉकडाउन करवाना था, वैसे उस वक्त भी नज़र नहीं आई थी। इस वक्त तो वो पहले कॉल पे थी, लेकिन दरमियान में वो पीछे भी हट गई थी। रेंजर्स नॉर्मली जो है वो मुजाहिरीन को रोकने के लिए नहीं आती, रवायत तो यही रही है। और रेंजर्स के जो डीजी साहब जो थे, अगर आपको याद हो तो पिछली दफ़ा इसी धरने को फैज़ाबाद चौक में जिन साहब ने वो पैसे तकसीम किए थे वो तो रेंजर्स के इंचार्ज थे ना जी, उन्होंने वापसी के लिए पैसे तकसीम किए थे। तो अब मसला ये है कि वो जो मतलब जिसे कहते हैं कि डेवलप, वैसे तो लफ्ज़ एरेक्ट का है लेकिन चलें, डेवलप, यूज़ एंड डिस्पोज ऑफ ब्रैकेट में बाय सेइंग इंडियन एजेंट। तो हुकूमत की तरफ से वही घिसा पिटा 73 साल से मामूल तरीका कि ये जो हैं ये इंडियन एजेंट हैं। तो भाईन फिर तुसी ਜਿਹੜਾ शेख रशीद साहब ਉਹਨਾਂ ਦੇ लीडर ਨਾਲ जाके मुज़ाकरत कर रहे सो, तो आप इंडियन एजेंट से मुज़ाकरत कर रहे थे, उससे ऑफ़र कर रहे थे जो थी वो सारी सहूलतें। अच्छा, हमें तो पता ही नहीं चला। ये जो आपने मुआहिदा पिछली दफ़ा किया था, बल्कि 2 मुआहिदे किए हैं आपने, तो क्या आपने इंडियन एजेंट के साथ किए थे मुआहिदे या इंडियन फंडेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ किए थे? ओके, हमें तो पता ही नहीं चला कि आप इतने काइयाँ और चालाक आदमी हैं कि आप राह को धोखा दे गए, यानी आप उनके एजेंटों के साथ मुआहिदा कर गए और कौम को पता ही नहीं चला है। अब वो कौम को आपने बताया तो हमारी तो आंखें खुल गई हैं भाई कि ये जो लब्बैक वाले हैं, ये मौलवी साहिबान जो बेज़रर से हैं, वो जो हैं वो भी इंडिया के एजेंट होते हैं। इस तरह पहले आप टीटीपी में भी शामिल ग्रुपों के बारे में, शेख रशीद साहब जिनके बारे में आप ये कहते थे ना कि मैं उनको रोटी देता हूँ, नाश्ता कराता हूँ, बिस्तर दे देता हूँ, वो मुजाहिदीन जो इधर आते हैं, तो आपने उनके साथ भी ये किया था। आप बड़े नस्ली किस्म के तोता चश्म वाक़या हुए हैं और शर्म तो आपके पास से नहीं गुजरी। कभी आप कश्मीर के जिहादियों के पुश्तीबान बने हुए थे और फिर जब उनको टीटीपी करार दे के मारना शुरू किया भारत के साथ अंडरस्टैंडिंग पे, तो फिर आपने ऐसी आंखें फेरी कि आपने जनाब उसके बाद उनके बारे में भी यही कहा था। तो ये कोई आप पहली दफ़ा नहीं कर रहे, आप हमेशा से ऐसे करते हैं क्योंकि आपका पॉलिटिकल सर्वाइवल ही यही है। आप सियासी तौर पे एक यतीम आदमी हैं और बैसाखियाँ आपको चाहिए होती हैं अपनी सियासत करने के लिए, और ये जो होता है चरब ज़ुबानी आपके पास है, मुंह पे आप मुकर जाते हैं। जिस तरह एक सहाफ़ी ने आपसे पूछा कि जनाब टीएलपी के जलसे में आप मसूफ जो तशरीफ़ लेके गए थे तो वहाँ पे क्या करने गए, तो आप मौके पे मुकर गए। आपने कहा मैं तो खुद गया ही नहीं, ठीक है। हालांकि बाहर निकल के वो जो साइनों वाले, आपके साइनों वाला वो जो है अंडरस्टैंडिंग या मुआहदा जो पुलिस को, वो जो प्रेस को जारी हुआ है सर, वो अपनी जगह के ऊपर है। लेकिन छोड़े भट्ट साहब, मतलब रशीद भट्ट साहब,
چھوڑیں ان باتوں کو. یہ کیا ہے یار؟ میرا مطلب ہے کہ بس ٹھیک ہے، جیسے باس نے حکم دے دیا ویسے کرنا ہے. نوکری کی نخرا کی سیدھی سیدھی گالے کی آؤ. تو خیر وہ شیخ رشید صاحب اور فواد چودھری صاحب تو آپ کو پتا ہے ان کا تو ڈومیسائل ہی جیلم کا ہے. تو جیلم کا ڈومیسائل والا بندہ ادھر ادھر کیسے ہل سکتا ہے؟ تو لہذا دونوں نے کہا کہ جناب ہم تن کے رکھ دیں گے. جس طرح تن کے جناب عمران خان 5 سال پورے کرے گا، اس طرح ٹی ایل پی کو بھی تن کے رکھ دیں گے. وہ پائن وہ اگلے پاسے بھی جڑے جنا انہوں نے بھی کوئی ارینجمنٹ کر لیا ہوا ہے جی، ٹھیک ہے، وہ بھی آپ کو تننے آ رہے ہیں. اور وہ چل پڑا ہے جی ٹی ایل پی کا جو وہ ہے. ان کے ساتھ جو بات ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ ہمارے گرفتار لوگ رہا کر دیے جائیں اور ہماری قیادت آئے اور یہاں پہ ہمیں کہے گھر جانے کو تو ہم چلے جائیں گے. ظاہر اس کے لیے قیادت کو رہا کرنا پڑے گا. حکومت کی اس وقت وہ اللیگل کسٹڈی میں ہے، نہ ان کی ڈیٹینشن کے لیے عدالت کی طرف سے اجازت مل پائی ہے کہ ان کو نظر بند کر دیا جائے اور ان کی رہائی جو ہے وہ ہو جانی چاہیے تھی، نہیں ہوئی. حکومت جو ہے وہ حالات خراب کر رہی ہے. تو دیکھنا ہوگا کہ وفاقی کابینہ میں جو لوگ جو ہیں وہ دونوں طرف سے کھیل رہے ہیں وہی اس پوری ایکٹیویٹی کے اندر سرگرم نظر آتے ہیں حالات خراب کرتے ہوئے. آپ ذرا غور سے دیکھیے گا جو جن کے دونوں طرف رابطہ، جن کے کنیکشن دونوں طرف لگے ہوئے ہیں نا، بنی گالہ اور پنڈی دونوں طرف جن کے کنیکشن ہے، وہ اس پورے منظرنامے کو خراب کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مرید کے تک اگر معاملہ نپٹ جاتا تو سعد رضوی صاحب کی رہائی پہ معاملہ نپٹ جانا تھا. اب وہ جب جیسے جیسے آگے چلتے جا رہے ہیں ان کے ڈیمانڈ جو ہیں، ان کے مطالبات بڑھتے جا رہے ہیں اور اب سفیر والا مطالبہ بھی اس کے اندر آ گیا. اب اور بھی 2-4 مطالبے اس کے اندر آئیں گے. جہاں تک حکومت یہ مطمئن ہو کے بیٹھی ہوئی ہے کہ رینجر روکے گی، رینجر نے روک رہا سپاہی. وہ تو جب بھی کوئی مظاہرہ ہوا ہے وہ پاس آنے پہ کہتے ہیں مظاہرین کو جی ہم تو یہ جو تنصیبات ہیں ان کی حفاظت کے لیے آئے ہوئے ہیں، ہمارا آپ کا کیا ہے، جائیں حضور جائیں، یہ آگے کو نکل جائیں. ہم صرف احسن اقبال کو روکنے کے لیے ہوتے ہیں، وزیر داخلہ کو، کہ وہ کہیں احتساب کی عدالت کے اندر نہ چلا جائے، اور اس کے لیے ہم اپنے باسز کو، یہ جو مظاہرین آتے ہیں، اب دیکھیں نا عمران خان صاحب جب دھرنا لے کے گئے تھے تو رینجرز نے دیدہ ادھر فرش راہ کیا تھا ان کے، اور انہوں نے کہا تھا ہمارا آپ کا تو کوئی رولا نہیں ہے، جائیں سر حضور عیاشی فرمائیں. تو وہ جو ہے وہ لگتا ہے آج بھی کچھ اسی طرح کا منظر ہے اور رینجر کو کال کیا گیا ہے، لیکن یہ محض ایک جسے کہنا چاہیے کہ آئی واش ہوگا، وہی ہوگا. اب اس کا کیا نتیجہ نکالا جا سکتا ہے کہ کوئی فریق جو ہے وہ پچھلے دنوں جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس سے خوش نہیں ہے اور وہ دوسرے فریق کو پنش کرنا چاہ رہا ہے. اور لبیک یا رسول اللہ جو ہے اس کام کے لیے بہترین ہتھیار ہوگا، اور اس کے لبیک کے درے سے ٹی ایل پی تحریک لبیک پاکستان کے درے سے دوسرے کی کٹائی چاڑی جائے گی. یہ درا پلا کیڑا ہے؟ وہ جو کوکلا چھپاتی جمعرات آئی جڑا آگے پیچھے ویکھے وہ بنایا نہیں کرتے تھے مفلر کا، یہ اس طرح کا کوئی درا ہے جس سے وہ ایک دوسرے سے کھیل رہے ہیں، اور اس طرح کھیلنے سے آپس میں پیار و محبت جو ہے وہ بڑھتا ہے. تو دیکھیے یہ پیار اور محبت کی پینگیں جو ہیں ان کا سوئنگ کہاں تک آتا ہے. ویسے پینگ جو ہے اگر وہ زیادہ سوئنگ لے جائے تو پھر فری فال کی صورت میں گرا کرتی ہے، اور جو اس پینگ میں بیٹھا ہوتا ہے اس کی سلامتی جو ہے وہ کوشچن میں پڑ جاتی. پینگ کو اتنا مت اوپر چڑھائیے کہ واپسی کے اوپر جو ہے دونوں فریقین میں سے دونوں فریقین یا کسی ایک کی جو ہے وہ سلامتی کے بارے میں یقین ہو جائے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.